बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। बात करेंगे तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान मुआहदे के बाद की सूरत हाल पर, और अब तक धरना जो कि वज़ीराबाद में मौजूद है वहाँ पर अब क्या पोजीशन है कि आज जीटी रोड खाली किया जाना है या फिर धरने में शुरका जो है वो बदस्तूर जीटी रोड पर मौजूद रहेंगे। इसके अलावा आपको अपडेट दूंगा कि जो मुआहदे में 13 नुकात हैं उन 13 में से तकरीबन 4 नुकात पर अमल दरामद का आगाज़ कर दिया गया है। ये 4 नुकात कौन कौन से हैं उनकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है, और इस्लामाबाद में क्या सूरत हाल है वो भी आपको मैं डिटेल से बताता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो धरने की पोजीशन है, गुज़श्ता रात जब तकरीबन 2:30-3 बजे के करीब मुफ्ती मुनीबुर रहमान और तहरीक लब्बैक की शूरा के अरकान जो कि यहाँ पर मौजूद थे और इस्लामाबाद से वज़ीराबाद के लिए रवाना हुए थे, उन्होंने वहाँ पर जाकर धरने के शुरका से गुफ्तगू की, लेकिन वहाँ पर भी वो जो सील्ड इन्वेलप है वो नहीं खोला गया और धरने के शुरका को मंदरजात पढ़कर नहीं सुनाए गए। सिर्फ इतना बताया गया कि आप यहाँ से जीटी रोड पहले खाली कर देंगे, उसके बाद जब आपको सिग्नल दिया जाएगा तो फिर आपने मुकम्मल तौर पर वापस मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन वापस चले जाना है। तो इस बात पर वहाँ पर थोड़ी सी पोजीशन उस वक्त ख़राब हुई कि जब जो इस वक्त धरने के स्टेज पर मौजूद थे TLP रहनुमा सैफ़ी साहब, उन्होंने मुफ्ती मुनीबुर रहमान के हाथ से माइक लिया और एक जज्बाती अंदाज में वो बोले कि हम तब तक यहाँ से नहीं जाएंगे जब तक कि हाफिज़ साद रिजवी साहब जो कि अमीर हैं तहरीक लब्बैक के वो रिहा नहीं हो जाते। तो इस पर थोड़ी सी नागवारी का इजहार किया मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने और उनसे माइक वापस लेकर उन्होंने कहा कि आपको जब हम बात कर रहे हैं तो इस पर आपको नहीं बोलना चाहिए था, और क़ियादत जो है वो एक होनी चाहिए, एक क़ियादत। उन्होंने 2-3 बार ये लफ्ज़ दोहराया और फिर उनको बताया कि जब प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा तहरीक लब्बैक के अमीर साद रिजवी की रिहाई का, तो उस वक्त हम आपको ग्रीन सिग्नल देंगे, तो फिर आपने यहाँ से वापस चले जाना है। यानी कि ये बात तय है कि साद रिजवी जो है वो बाद में रिहा होंगे और पहले धरना ख़त्म किया जाएगा। इसके बाद जो एक वाज़ेह नुक्ता आप सामने आ चुका है कि जो फ्रांसीसी सफ़ीर की मुल्क बदरी का मामला था वो अब ऑन द टेबल नहीं है। उस तरह से वो प्रायोरिटी या नंबर 1 मुतालबा अब वो नहीं रहा, क्योंकि जो गुज़श्ता रात एक हुकूमत ने मस्बत कदम बढ़ाया है और एक पॉजिटिव पेशरफ्त हुई थी कि 2 जो अरकान हैं शूरा के उनको रिहा किया गया है। एक शफीक अमीनी साहब हैं और एक ज़हीरुल हसन साहब हैं। वो भी जो है वो मुफ्ती मुनीबुर रहमान के साथ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के वक्त जो है स्टेज पर मौजूद थे। तो उसके बाद अब ये है कि हुकूमत आहिस्ता आहिस्ता से जो है वो मामलात में बेहतरी कर रही है, लेकिन अब दूसरी तरफ से TLP पर जिम्मेदारी जो है वो बढ़ती जा रही है कि वो कब जीटी रोड को खाली करते हैं, क्योंकि मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने जैसे बताया है कि अभी आप फौरी तौर पर जीटी रोड को मुकम्मल खाली कर दें और आप नज़दीकी किसी पार्क में मुंतकिल हो जाएं। फिर जब प्रोसेस इनिशिएट हो जाएगा, चीज़ें थोड़ा बेहतर हो जाएंगी, तो उसके बाद हम आपको सिग्नल देंगे और आपने वापस चले जाना है। ये तो अब ये बात भी वाज़ेह हो गई है कि धरना अभी ख़त्म नहीं हो रहा, शायद 1 दिन चले, 2 दिन चले या 1 हफ़्ता भी प्रोलॉन्ग हो सकता है। लेकिन ऐसी सूरत हाल में क्या TLP के जो वहाँ पर कारकुनान मौजूद हैं, इतने ज़्यादा जज्बाती कारकुन और जिनकी जज्बाती वाबस्तगी है इस तहरीक के साथ, और फिर उनको जिस मकसद के लिए लाया गया था, तो क्या वो उस मकसद को हासिल किए बगैर वहाँ से इतनी आसानी से वापस चले जाएंगे? ये भी एक बड़ा सवाल है कि क्या जो एक क़ियादत में हमें वहाँ पर थोड़ी बहुत डिवाइड नज़र आ रही है कि एक क़ियादत वो है जो डटे रहना चाहती है और चाहती है कि जब तक मामलात हमारे हाथ में नहीं आते और जब तक चीज़ें हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं होती तब तक जो है हम यहाँ से नहीं जाएंगे। और दूसरी वो क़ियादत है जो एक पॉलिटिकल माइंडसेट के साथ आगे चलना चाहती है कि कुछ दो और कुछ लोगों की बुनियाद पर जो है चीज़ों को आगे बढ़ाया जाए और मतलब आहिस्ता आहिस्ता से जो है वो चीज़ों को अब सेटल की तरफ लेके जाया जाना चाहिए। तो वो क़ियादत है, और दूसरी वो क़ियादत है जो चाहती है कि
جب تک چیزیں مکمل طور پر حاصل نہیں کی جاتی ہم تب تک یہاں سے نہیں جائیں گے. لیکن جو ظاہری بات ہے پریویل وہی کرے گا کہ جو تھوڑا لچک کا مظاہرہ کرے گا اور چیزوں کو بہتر طریقے سے مینیج کرنے کے لیے جو ہے اس کے پاس صلاحیت ہوگی. اب اسلام آباد میں گزشتہ رات جو ہے تقریباً 30 کے قریب تحریک لبیک کے کارکنوں کو رہا کر دیا گیا ہے. لیکن اس میں بڑی بات یہ ہے کہ یہ صرف وہی کارکن رہا کیے جا رہے ہیں جن پر کوئی مقدمات نہیں تھے, مطلب جن کو صرف اس لانگ مارچ کے پیش نظر زیر حراست لیا گیا تھا, ان کو حراست میں لیا گیا تھا کہ کہیں نقص امن کے خدشے کے تحت کہ وہ کوئی موب اکٹھا کر کے کہیں پہ سڑک نہ بند کر دیں. تو اس طرح کی چیزوں کو روکنے کے لیے جن کو گرفتار کیا گیا تھا اور ان پر کوئی مقدمہ درج نہیں کیا گیا تو ان کو اب جو ہے وہ رہا کر دیا گیا ہے. لیکن جو دوسرے ہیں جن پر کوئی کسی بھی کیس میں جو ہے ان کا نام نامزد ہے اور وہ مقدمے میں ان کا نام لکھا گیا ہے تو پھر وہ عدالتوں سے ہی رہائی لے پائیں گے, وہاں پر ان کا کیس چلے گا اور وہیں سے ان کو ضمانت ملے گی. باقی جو معاہدے کی میں نے بات کی کہ 4 نکات پر عمل درآمد شروع ہو گیا ہے, تو اسٹیئرنگ کمیٹی بن گئی ہے. اس کا پہلا اجلاس جو ہے وہ گزشتہ رات ہوا ہے اور آج اس کا دوسرا اجلاس لاہور میں ہونا ہے جس کی قیادت اور صدارت جو ہے وہ علی محمد خان کریں گے. اس کے علاوہ جو کارکنوں کی رہائی کا معاملہ ہے وہ بھی اب شروع ہو چکا ہے ملک بھر میں. جہاں جہاں پہ جو ہے ٹی ایل پی کے کارکنوں کو حراست میں لیا گیا تھا ان کی رہائیاں شروع ہو چکی ہیں اور حکومت کی جانب سے جو ہے ایک جو پازیٹیو جیسچر ہے کہ اب اس کمیٹی نے جو کام شروع کیا ہے اس کے تحت اب 4 شیڈول میں جو لوگوں کے نام ہیں ان کو کنسیڈر کیا جائے گا کہ جن لوگوں پہ زیادہ سخت وہ جو ہے اس پہ ان کی فائل نہیں ہے تو پھر ان کا نام 4 شیڈول سے نکالنے پر بھی بات کی جائے گی. تو یہ وہ کافی اپڈیٹس ہیں جو آپ تک پہنچانی ضروری تھیں اور ابھی تک جو ہے وہ دھرنا جو ہے وہاں پر وزیر آباد اللہ والا چوک پر موجود ہے اور وزیر آباد سے لے کر چناب پل تک جی ٹی روڈ ابھی بھی مکمل طور پر بند ہے. آگے بھی جہاں جہاں پر کنٹینرز تھے ان کو ہٹانے کا عمل جاری ہے اور کنٹینرز کے درمیان کافی مٹی بھی بھری گئی تھی تو اس لیے جو ہے وہ مکمل بحال ہونے تک شاید تھوڑا سا ٹائم لگ جائے. درمیان میں گڑھے بھی کھودے گئے تھے تو وہ معاملہ جو ہے وہ اب حکومتی مشینری کام کر رہی ہے اور اس کو جو ہے جلد سے جلد جو ہے وہ معمول کے مطابق لانے کے لیے کام ہو رہا ہے. اور یہاں پر اسلام آباد میں بھی ہم نے دیکھا کہ جو فیض آباد کے کنٹینرز تھے ان کو اٹھا کر سائڈ پہ رکھ دیا گیا ہے کیونکہ کنٹینرز کی تعداد اتنی زیادہ تھی. ایکسپریس وے پہ تو ایسے سمجھیں کہ ایک فیض آباد کے انٹرچینج کے پاس کنٹینرز کی پوری دیوار بنائی گئی تھی. اب ان کو اٹھا کے پھر وہ دوسری جگہ پہ منتقل کرنا اور معاملات کو معمول کے مطابق لانے کے لیے مشینری جو ہے کام کر رہی ہے. لیکن یہ ہے کہ جو راستے بند تھے فیض آباد چوک مکمل بند تھا, مری روڈ وغیرہ یہ سارے ڈبل روڈ سے جو سگنل ہے وہاں سے بھی بند تھا, بارہکو والی سائڈ سے آنے والی سڑک بھی بند تھی. تو وہ چیزیں اب جو ہے وہ سیٹل ہو چکی ہیں, بہتر ہو رہی ہیں اور اسلام آباد میں اس وقت صورتحال کافی زیادہ نارمل ہو چکی ہے. انشاءاللہ مزید بھی جو اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ تک پہنچائیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.